गुड मॉर्निंग। मैं पास्टर वकाश सलीम डेविड एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में। जैसा कि हम खानदानों के टूटने और तलाक के मौजू पर बात कर रहे हैं, तो उसी सिलसिले में एक और जो बड़ा मुहर्रक है तलाक का, उसको मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। वो ये है कि जब एक नया खानदान बनता है तो उन दोनों के ऊपर बहुत बोझ होता है, क्योंकि आमतौर पे जो मुतवसत तबका है, उनकी जो शादियां हुई हैं उनके खराजात उनके लिए मुश्किलात का सबब होते हैं, और बाज़ औक़ात दोनों ख़ानदानों ने कहीं ना कहीं से कुछ कर्ज लेके या कुछ चीज़ें कर्ज लेके वो सब कुछ बनाया होता है। ये तो एक सिचुएशन है। लेकिन दूसरी सिचुएशन ये है कि जब ख़ानदान शुरू होता है, मियाँ बीवी बस गए, अब वो आ गए अपनी ज़िंदगी को शुरू करने के लिए, तो फिर उनको पता लगता है कि उनके वसाइल कम है, और जिस खानदान में वो आए होते हैं, यानी कि लड़के के खानदान में लड़की आ जाती है, वो बात पे बात उनको कहते हैं कि अपने अखराजात करो पूरे, हमें क्या सुनाते हो, करो मेहनत। वो दस्ते शफकत नहीं रखते उन पे, उनको रास्ता नहीं बताते, बल्कि वो उल्टा उस ब्याह जैसे खूबसूरत बंधन को एक बोझ बना देते हैं उनके लिए। और अगर कहीं ये पसंद की शादी हो, लव मैरिज हो, तो फिर तो आप उस मुसीबत का अंदाजा लगा सकते हैं जो तानों की सूरत में दोनों को मिलते हैं कि तूने कौन से मेरी मानी थी, तूने कौन सा मुझसे पूछ के किया था, तुम्हें तो बस अपनी पड़ी हुई थी और तुमने ये सब कुछ कहा और तुमने कर ली, अब देखो भुगतो। वहां से जो नौब्याहता जुड़ा होता है, वो अपनी मुआशी हालात को ठीक करने के लिए, मैं तो उसको कहता हूं, गमे रोजगार में मसरूफ हो जाते हैं। अपने अपने रोजगार में वो बड़ी मेहनत करते हैं, वो कोई भी काम करते हैं, दोनों ऑफिसेज में काम करते हैं या एक ऑफिस या फैक्ट्री में काम करता है, और उसकी जो अहलिया है वो कोई छोटा मोटा काम करती है, या वो भी किसी ऑफिस में काम करती है। अपना अगर हम ये कहें कि दोनों अफसरान हैं अपने अपने दफ्तरों में, तो भी ये सिचुएशन हमें मिलती है। हमें वो लोग भी मिलते हैं जो घरों में काम करते हैं, जो मजदूरी करते हैं, और हमें वो लोग भी मिलते हैं जो मुआशरे में किसी ऑफिस में एक बड़ी अच्छी जॉब पे काम करते हैं। लेकिन उनको ये डर होता है कि अगर ये नौकरी छूटी तो वो क्या करेंगे, और वो फिर क्या करते हैं, अपने अपने काम काज में मसरूफ हो जाते हैं। इतना मसरूफ हो जाते हैं कि एक दूसरे के लिए वक्त नहीं मिलता। और मैंने कई लोगों को देखा है कि अगर एक पार्टनर जो है वो खामद या बीवी में से एक बैठ के बातें करना चाहता है, इकट्ठे चाय पीना चाहते हैं, तो दूसरा कहता है कि मैं बहुत थका हुआ हूं, मेरे पास टाइम नहीं है। और फिर ये एक दिन, फिर एक हफ्ता, फिर एक साल, और फिर ये थोड़ा थोड़ा अलग होने का जो रुझान है वो बढ़ जाता है। वो चाय भी अलग पी लेते हैं, खाना भी अलग खा लेते हैं, और वीकेंड पे वो बज़ाहिर तो इकट्ठे बैठे होते हैं, लेकिन क्योंकि रोजमर्रा जिंदगी में उनका साथ कमजोर होता चला जाता है, तो फिर वीकेंड पर भी कमजोर हो जाता है,
اور پھر وہ آگے چل کر اور کمزور سے کمزور تر ہوتا چلا جاتا ہے، اور پھر وہ بات بے بات بھڑکتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جو غم روزگار ہے اس نے ان کے مراسم کو وہ کیا ہے، نقصان پہنچایا۔ روزگار کمانا چاہیے، اس کو غم کی طرح پالنا نہیں چاہیے۔ اور یہاں پر پھر میں کہتا ہوں کہ والدین، عزیزوں، دوستوں کا کام ہے کہ وہ انہیں حوصلہ دے، ان کو تسلی دے، ان کو سمجھائیں کہ ایک دوسرے کو وقت دو، ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارو تاکہ تم ایک دوسرے کو سمجھ سکو۔ اگر ہم اپنے روزگار کی مصروفیت میں اتنا مصروف ہو جائیں کہ اپنے پارٹنر کے لیے جگہ ہی نہیں رہے، وقت ہی نہ رہے، اسپیس ہی نہ رہے زندگی میں، تو پھر ایک دن چل کے یہ اسپیس ویسی ختم ہو جاتی ہے، اور وہ خاندان جو خداوند کے نام میں بسایا گیا تھا وہ علیحدگی میں چلا جاتا ہے، یا پھر آگے چل کے وہ طلاق کی صورت اختیار کرتا ہے۔ شادی بیاہ جو ہے وہ صرف نو بیاہتا جوڑے کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ دونوں خاندانوں کا، لڑکی کے خاندان کا اور لڑکے کے والدین کا مسئلہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اتنی سپیس دیں کہ وہ اپنے قدموں پر کھڑے ہو سکیں۔ ان کو خاندان بنانے کا کوئی تجربہ نہیں ہوتا، ان کو نہیں پتا ہوتا کہ ان کو روزمرہ کتنی دال چاہیے، کتنی سبزی چاہیے، کتنے پیسے چاہیے، کتنا کیا کچھ چاہیے، وہ نہیں پتا ہوتا ان کو۔ اور یہاں پر بڑوں کی جو رہنمائی ہے وہ باعث برکت ہوتی ہے۔ لیکن اگر بڑے ہر وقت یہی کہتے رہیں گے اب بھگتو، اب دیکھو، اب کرو، تو بس پھر وہ جو نو بیاہتا جوڑا ہے وہ شروع سے ہی، وہ جیسے میں نے پہلی ویڈیو میں کہا تھا کہ کمپیٹیبل ہونا چاہیے، وہ جو نو بیاہتا جوڑا ہے وہ کمپیٹیبلٹی کی طرف پھر جا ہی نہیں پاتا کہ وہ ایک دوسرے کو سمجھ لیں، ایک دوسرے کی کمزوریاں، ایک دوسرے کی قوت، ایک دوسرے کے مسائل، اور سمجھ کے وہ گھر کی بنیادوں کو مضبوط کر سکیں، وہ کر ہی نہیں پاتے۔ اور وہ اپنے اپنے طور پہ دونوں خاندان کو بنانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ ایک نہیں ہو پاتے، ذہنی طور پر بھی ایک نہیں ہو پاتے۔ یہ جو روزگار کا معاملہ ہے یہ ان کو ایسا پھنساتا ہے آکٹوپس کی طرح کہ وہ اس میں سے نکل نہیں پاتے۔ سو میری یہ درخواست ہے والدین سے، دوستوں سے، عزیزوں سے جن کے بچوں کی شادیاں ہونے والی ہیں، کہ ان کو پلان کیجئے کہ آپ نے بچوں کو 1 سال 2 سال 3 سال سپورٹ کرنا ہے۔ اگر مالی طور پہ ضرورت پڑے تو بھی آپ وہاں کھڑے ہوں، اور اگر ان کو رہنمائی کی ضرورت پڑے تو بھی آپ وہاں پر ہوں۔ ان کے لیے شادی بیاہ خوبصورت اور خوشگوار بندھن رہے، اس کو آپ کڑوا مت ہونے دیں۔ اس طرح آپ اپنی نسل کو قائم رکھتے ہیں، ورنہ ہم ایک ہجوم میں تو اضافہ کرتے ہیں، ایک بھیڑ میں تو اضافہ کرتے ہیں پوتے پوتیاں بنا کے، لیکن نسل انسانی پر کوئی احسان نہیں کرتے جب تک کہ ہم ان کی تربیت نہ کریں۔ سو اپنے بچوں کو سپیس دیجیے تاکہ وہ اس طلاق جیسے اندھوناک چیز سے بچ سکے۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے، جیتے رہے۔